फजूल और बेढंगी थिंकिंग जो होती है ना इंसान को मरवाती है, जिसका कोई इनाप शनाप नहीं। बैठा हुआ यहाँ करके फौरन यहाँ से अलास्का पहुंच गया, अलास्का से ग्रीनलैंड चला गया, ग्रीनलैंड से आइसलैंड आया, नॉर्वे के अंदर जहाज उतारा, वहां से जापान चला गया, जापान से फिर यहाँ पे ऑस्ट्रेलिया आ गया, और फिर वहां से जो है ना वो हजरत नेपाल पहुंच गया। तो अब मसला यहाँ पर ये है कि ये क्या किया आपने, क्या मिला आपको इस तरह के सोचने। तफक्कुर वो होता है जो तखय्युल को मजबूत करे, अकायद को मजबूत करे, स्ट्रॉन्ग करे आपकी किसी चीज को, उसमें थिंकिंग करे। जब आप जो है गैब खोल ही नहीं सकते तो अल्लाह के बारे में भी आपने एक लिमिट से सोचना, आप उसकी मखलूक के बारे में देख के अल्लाह के बारे में समझे। आप एक लेवल से ज्यादा नहीं जाके अल्लाह को समझ सकते, क्यों, लैसा कमिस्लिही शैउन, अल्लाह इंसान की तरह है ही नहीं, तो आप पहुंच ही नहीं सकते उसको एक लेवल से आगे। तो आपने वो चीज तो लिमिट लगानी है कि क्या, व्हाट नॉट टू थिंक, व्हाट नॉट टू से, व्हाट नॉट टू डू। ये है कोर्स जो असल करने वाला है। आप हर लेक्चर में सबर की बहुत कहते हैं, अच्छा क्या इतना सबर पॉसिबल भी है? इतना सबर क्या, जिंदगी है ही सबर। वॉशरूम जा रहे हैं, खाना पका रहे हैं, जिंदा रह रहे हैं, सांस ले रहे हैं, लोगों से मिल रहे हैं, सब सबर की डेफिनेशन में आएगा। खुदकुशी करने के लिए तो एक लम्हा मिल जाए इंसान को। खुदकुशी नहीं करना, झूठ नहीं बोलना, सेहत का ख्याल रखना, वक्त पे उठना, खाना खाना, सोशल डिस्टेंसिंग रखना, लोगों से आजकल दूर रहना, हाथ धोना, ये सब सबर है। सबर का मतलब अरबी में होता है हब्सुन नफ्स, नफ्स को रोकना उस चीज के करने से जो करने की जगह नहीं होती उसकी। और नफ्स चाह रहा होता है बेढंगा जाके ट्रैक्टर चला दूं मैं जहां मेरा मन चले, मेरा दिल चाहे। रोकने का नाम जो है ना सबर है। सबर का मतलब सिर्फ ये नहीं होता कि तकलीफ आ गई है तो उसके ऊपर गैर शरई काम नहीं करने। तो वो गैर शरई काम भी क्या होते हैं, शरीयत क्या है, वो काम नहीं करना जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के स्टैंडर्ड से हट के, ये है सबर। जिंदगी के अंदर सबर की डेफिनेशन में हराम नहीं करना सबर, हलाल करना सबर। हलाल करना भी सबर कहते हैं स्कॉलर्स, हराम से बचना भी सबर, और स्टैंडर्ड से कॉम्प्रोमाइज नहीं करना तो भी सबर। तो रोज उठना, रोज अपनी हेल्थ का ख्याल रखना, लोग रोज फिटनेस का ख्याल रखना, लोगों से बातचीत करते हुए वो एक डेकोरम मेंटेन करना, आपे से बाहर नहीं होना, फजूल बात नहीं करना, लूज बॉल नहीं लेना, ये सब सबर है। तो भाजन पूरी जिंदगी सबर है। मैंने यहाँ इन 2 घंटों के अंदर बीच के अंदर किसी बात का, अभी मैं ज्यादा मजाक नहीं करता नॉर्मली, मैं आई डिलीवर अ लॉट ऑफ सीरियस लेक्चर्स, बीच में मुझे आती है, आज मैंने थोड़ा सा जरा लूज बात की है, जरा रिलैक्स की है अपनी ऑडियंस को। ये भी सबर है कि भाई आपने इधर से आगे, आप इस स्टेज पे नहीं कह सकते बात, आप स्टेज से ज्यादा आप मजाक आगे नहीं कर सकते, आप स्टेज से आगे जुबान को लूज नहीं ले सकते, आप इस स्टेज पे बैठ के ये नहीं कह सकते। सबर, जिंदगी है ही सबर। अपने आप को समझना सबर, समझने के बाद अपने आप को खड़ा करना सबर, अपने आप को कुछ जगहों पे गिराना सबर, गिरा के उठाना सबर, उठा के जमा करना सबर, जमा करके चलाना सबर, चलने के बाद फिर गिरना, गिरने के बाद फिर उठना, उठने के बाद फिर जमा करना, फिर मिलना, फिर ये जिंदगी सबर। सबर के बगैर कैसे होनी है? सबर का मतलब है महल के अंदर वो काम नहीं करना, उस डोमेन में वो काम नहीं करना, उस वजह पे वो काम नहीं करना जहां उसके करने का जगह नहीं थी। और बेसब्री यही है कि आप वो कर दें जो वहां उसका महल नहीं था। यहाँ अल्फाज नहीं बनते थे, यहाँ गुस्सा नहीं बनता था, यहाँ स्माइल बनती थी, यहाँ मुस्कुराहट बनती थी, यहाँ इतना बोलना था, यहाँ 2 लाइनें बनती थी। शेख आतिफ ने वहां पर 20 लाइनें बोल दी आगे से। जोश खिताबत के अंदर शेख साहब यहाँ से आगे आगे हो गए, फलां से आगे हो गए, उसको अभी सॉरी कह देना था, यहाँ पे ये सबर। किसी को सॉरी नहीं कहना था, ये सबर। किसी से लड़ाई करना सबर, किसी से लड़ाई नहीं करना सबर, किसी से जंग लेना सबर, किसी से जंग नहीं लेना सबर, किसी को इग्नोर करना सबर, किसी को अप्रिशिएट करना सबर। जिंदगी है ही सबर का नाम। जिस महल पे वो काम करने का है, नफ्स नहीं वो चाहेगा, नफ्स को वो करवाना जो वो नहीं चाहता, सबर। आपके हिसाब से व्हाट इज द बेस्ट एज टू स्टार्ट अ बिजनेस? मैं बता चुका हूं, देयर इज नो एज ऑफ डूइंग बिजनेस, देयर इज एन एज ऑफ लर्निंग एंड सॉल्विंग द पजल्स ऑफ दिस यूनिवर्स इन योर लाइफ। वो हो चुका है तो कोई एज नहीं। बाकी आप अगर पाकिस्तान के हवाले से या हर स्पेसिफिक उसके लिहाज से बोलेंगे तो फतवा और ओपिनियन बहुत डिफरेंट होगा। इंसान जब ये आई एम अ सीए स्टूडेंट, हार हार के थक गया हूँ, जबरदस्त। हार हार के थक क्यों गया? हार हार के तो सीखना चाहिए। कभी सोचता हूँ छोड़ दूं, नींद नहीं आती, क्या करना चाहिए? छोड़ दूं? हेलो, इसका जवाब तो मेरे आज के लेक्चर के अंदर। छोड़ दूं क्या मतलब होता है? सबर और बर्दाश्त में क्या फर्क है? सबर अरबी का वर्ड है, बर्दाश्त उर्दू का वर्ड है। खलास, बर्दाश्त करना सबर, कहीं बर्दाश्त नहीं करना भी सबर। अच्छा जी, आगे क्या है? अल्लाह की मदद की क्या, हाउ टू मेंटेन कंसिस्टेंसी। यार ये सवाल तो बहुत आया हुआ है, ये तो बहुत जगह मिल जाए। अल्लाह की मदद की परसेंटेज कैसे कैलकुलेट करें? कैलकुलेट क्यों करनी है? अला इन्ना नसरुल्लाहि करीब, अल्लाह की मदद करीब है किन किन लोगों के? मेरे ख्याल से आप कुरान, अब तो इंटरनेट पे जाके आयतें लिखेंगे आपको मिल जाएंगे। नुसरत करीब है उसकी, जितना वमन यत्तकिल्लाह यजअल लहु मखरजा, तकवा इख्तियार करें नुसरत आ जाएगी, तौबा ताइब हो नुसरत आ जाएगी, इस्तगफार करेंगे अल्लाह की मदद आ जाएगी, सदकात करेंगे अल्लाह की मदद आ जाएगी, खैरात करेंगे अल्लाह की मदद आ जाएगी, दीन और नसीहा करें, लोगों की खैर खाई चाहेंगे अल्लाह की मदद आ जाएगी, लोगों की मदद करना चाहेंगे अल्लाह की मदद आ जाएगी। जो लोगों की मदद करता है अल्लाह उसकी मदद करता है। जो अल्लाह को कर्ज देता है, मतलब जो लोगों को कर्ज देता है, अल्लाह कहता है एक तरीके से हमें, अल्लाह अपनी तरफ निस्बत लेके कह देता है ना, तो लोगों को खाना खिलाएगा अल्लाह तुझे खाना खिलाएगा, तू लोगों की प्यास बुझाएगा अल्लाह तेरी प्यास बुझाएगा, तू लोगों को
تیمارداری کرے گا اللہ تیری صحت کا خیال رکھے گا. تو لوگوں کی عزتوں کو بچائے گا برباد کرنے سے اللہ تیری عزت رکھے گا. تو لوگوں کی عزتیں پامال کرے گا, ان کی عزتیں اچھالے گا, ان کی عزتیں اور پگڑیاں اچھالے گا مارکیٹ کے اندر, اللہ تیری اچھال دے گا کسی دن. تو لوگوں کی غیبتیں کرے گا اللہ تیرے راز کھول دے گا آگے سے. تو اللہ کی نصرت اسی کے ساتھ ہے جو وہ روش اپنا لے جس سے فائدہ ہی فائدہ ہو لوگوں, اللہ اس کے ساتھ ہو جائے گا. جو اللہ کے ساتھ تقوی اختیار کرے گا اللہ اس کے ساتھ ہو جائے گا. تو اللہ کی نصرت ہے ان ساری پازیٹیوٹیز کے اندر. سر واٹ اف پیپل یو لو آر اگنورنگ یو, وہ لوگ جو جن سے آپ محبت کرتے ہیں وہ آپ اگنور کر رہے ہیں, زبردست. شوڈ بی ریئلی بیگ فار دیئر ایگزسٹنس اور لیٹ دیم گو کنسیڈرنگ دیٹ دیئر ایبسنس از گونا ہرٹ یو اباؤٹ. کیا بات ہے جی, ہم کیا کریں ان لوگوں کے بارے میں جن سے ہم محبت کرتے ہیں مگر وہ ہمیں اگنور کیا کریں. ارے وہ عشق کی کیا جو ٹینٹرمز اور ایٹیٹیوڈ نہ دکھائے, وہ محبت ہی کیا جو مزاج نہ دکھائے, اور وہ محبوب ہی کیا جو اس دنیا میں مل جائے انسان کو. بہرحال آف دا ریکٹ رشتے, فیملیز, سوشل سسٹم, اسٹرکچرز سب اپنا اپنا آپ دکھاتے ہیں, فائن, نو پرابلم. اب کیا کریں, کچھ لوگ اس لیے آپ کو ایٹیٹیوڈ دکھاتے ہیں, اس لیے آپ کو اگنور کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ وہ قریب کے لوگ کہتے ہیں نا گھر کی مرغی دال برابر, دیے کے نیچے اندھیرا ہوتا ہے. دنیا جہاں کو تو روشنی دے رہا ہوتا ہے دیا, مگر نیچے اس کے اندھیرا ہوتا ہے. تو اپنے ذرا کم ویلیو کرتے ہیں, باہر کے لوگ ذرا زیادہ ویلیو کر دیتے ہیں آگے سے. تو جن سے آپ محبت کر رہے ہوتے ہیں نا ان میں دو پارٹی ہیں, ایک وہ ہے جو آپ کو روز دیکھ رہی ہوتی ہے اور ایک وہ ہے جو آپ کو بالکل ہی نہیں دیکھ رہی ہوتی. تو جو آپ کو روز دیکھ رہے ہوتے ہیں نا وہ آپ کو اس لیے اگنور کرتے ہیں کیونکہ انہوں نے آپ کا گند بھی دیکھا ہوتا ہے. اور وہ لوگ جو آپ کو دور ہیں, اب آپ ان سے اتنے قریب آ کے اپنی محبت کا اظہار نہیں کر سکیں, وہ آپ کو اس لیے اگنور کرتے تھے کیونکہ آپ کو جانتے نہیں ہیں, وہ آپ کے اندر کے گروں کو نہیں جانتے, وہ آپ کے اندر آپ کتنے بڑے, آپ اندر میں کیا آپ میں صفات عالیہ ہیں وہ نہیں جانتے. they don't know you, that's why they're ignoring. and there is a relationship جس میں لوگ ابھی چل رہے ہوتے ہیں اور کچھ اچھا بھی جانتے ہیں کچھ برا بھی جانتے ہیں مگر اگنور رکھ رہے ہوتے ہیں. کیوں؟ وہاں آپ کی غلطی ہے, آپ زیادہ کھل گئے, آپ زیادہ بات کر گئے, آپ زیادہ بچ گئے, آپ زیادہ تھلے لگ گئے کسی کے, آپ نے زیادہ کچھ اس کو اٹھا دیا, کچھ اپنے آپ کو زیادہ گرا دیا, یا کچھ اپنے آپ کو زیادہ اٹھا دیا اور اس کو گرا دیا. تو اپنے ان ایٹیٹیوڈز کی وجہ سے ریلیشن شپ میں لوگ یہ کہتے ہیں بھائی دور ہی رکھو یا اگنور کرو. کچھ لوگوں کی ایک عادت ہوتی ہے جتنا اس کو ایٹیٹیوڈ دکھائیں گے نا اتنا یہ زیادہ ڈلے گا, میرے اوپر زیادہ گرے گا. یہ سب آپ کے کنٹرول میں. لوگوں کے ایٹیٹیوڈز آپ کے ساتھ کیا ہوں گے یہ آپ کے ہاتھ میں, ان کے ہاتھ میں نہیں. وہ لینا چاہیں گے آپ کا کنٹرول اپنے ہاتھ میں, آپ کا کام ہے ان کے ہاتھوں سے کنٹرول اپنے ہاتھوں میں لینا. وہ کیسے کرتے ہیں اس کے لیے کلیجہ, جگر, کیریکٹر, ایٹیٹیوڈ, برداشت, صبر, حوصلہ, ڈیسیشنز, انیشیٹیوز اینڈ دا کریج. کہ اب میں یہ نہیں ہوں, میں ایسا تھا اب ایسی نہیں ہوں. اب آپ منہ سے کہیں گے, اب آپ نے کہا نا بھائی کیا کریں چھوڑ دیں, تو جب آپ لوگوں کے آگے, ہمارا بھی ایک دور تھا جی ہم بالکل بے ڈھنگے, فل چودھری, فل سسٹم, جو آیا منہ پہ ہانک دیا سب کو, اپنی میں ہی ہماری وڈو اتنی ہوتی. اور کچھ لوگ ہوتے تھے گنے خاموش دیکھ رہے ہوتے تھے ہر لحاظ سے کہ کبھی اونٹ نیچے آئے گا تو اس کو بتائیں گے. تو جب زندگی کی ڈرائیو کے اندر میں تھوڑا سا سلو ہوا نا وہاں پر وہ جو بیٹھے ہوئے تھے نا ایسے تاک لگا کے گنے خاموش قسم کے, انہوں نے نا پھر ایسی مجھے تیلیاں لگاتے تھے نا وہ, کیونکہ وہ میری ویکنیسز نوٹ کر رہے ہوتے تھے. ہم ایسے پاٹا ڈول نہیں ہوتا کھلے ڈرم ڈھول, جہاں مارو پاٹے ڈول شروع ہو جاتے تھے آگے سے. تو اس وجہ سے کیا ہوا, تو لوگ شروع اس زمانہ ایک زمانہ تھا لوگ بڑا مانتے تھے ہمارے, جب میں دین کی طرف نہیں تھا, اپنی دوستی یاریاں ہوتی تھی دوسرے ٹائپ کی, اس کے اندر کیا ہوا لوگوں نے نوٹ کیا ہوا تھا. تو جو ہوتے نا بڑے اپنی میں رہنے والے لوگ ہوتے ہیں, جب وہ تھوڑا سا نیچے ہوتا نا پھر مارتے ہیں لوگ اس کو. تو اس کے اندر ایک ٹائم پر آپ اس لیے کہتے ہیں زیادہ بول گئے, وقت سے پہلے بول گئے, زیادہ دکھا گئے, زیادہ رو گئے. کچھ لوگ زیادہ رو جاتے ہیں لوگوں کے آگے, زیادہ آنسو دکھا دیتے ہیں, کچھ زیادہ مسکرا جاتے ہیں. تو اب آپ بیلنس بھی نہیں نا, لوگ کیا کرتے ہیں, لوگ ججمنٹ پاس کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ لوگوں کو ایک بہت بڑی بیماری ہے صدیوں سے, حب اور ریاست جسے کہتے ہیں, لوگوں کے اوپر ڈومیننٹ ہو کے رول کرنے کا ٹیکا رکھنا.